बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने कहीं से गुजरते हुए या आते जाते हुए कुछ इलाके, कुछ बस्तियां ऐसी देखी होंगी जिनके मुतल्लिक़ ये बात मशहूर होती है या पुराने लोग बताते हैं कि इनको उल्टा दिया गया, इन पे अज़ाब नाज़िल हुआ, इनको जला दिया गया, इनको पलट दिया गया और ज़मीन में दफन कर दिया गया। इनसे मिलती जुलती ही एक बस्ती आज आपको दिखाएंगे जिसको ना तो पलटा गया, ना ही उसमें आग लगी और ना ही उस पर कोई अज़ाब नाज़िल हुआ, बल्कि वहाँ रहने वाले सब लोगों को जिंदा सलामत उठा लिया गया। दुनिया की बड़े से बड़ी ताकत इस चीज़ का पता न लगा सकी कि आखिर उन बस्ती वालों को कहाँ पहुँचाया गया। 26 नवंबर 1930 को कनाडा के एक न्यूज़ पेपर के फ्रंट पेज पे एक खबर शाया होती है जिसका टाइटल था विलेज ऑफ द डेड। इस खबर ने पूरे कनाडा में एक खौफ की लहर दौड़ा दी थी, क्योंकि गुज़िश्ता रात नॉर्थ कनाडा के एक इलाके से एक मुकम्मल बस्ती के सारे लोग गायब हो चुके थे और उनका कोई निशान तक बाकी नहीं था। नॉर्थ कनाडा के दूर दराज इलाकों में एक लेक है जिसको एंजिकोनी लेक के नाम से जाना जाता है। इस लेक के किनारे पर एस्किमो नामी एक ट्राइब रहता था और इस बस्ती में लगभग 100 से 150 के आसपास लोग रहते थे और ये नॉर्थ कनाडा का दूर दराज वो इलाका था जिसमें कई हज़ार मुरबा किलोमीटर में लाखों नहीं सिर्फ चंद हज़ार लोग रहा करते थे। इसको आप ऐसे समझ लें कि ये कितना बैकवर्ड इलाका है कि आप पाकिस्तान के सूबा पंजाब में सारी आबादी को निकाल के सिर्फ उसके अंदर चंद हज़ार लोगों को छोड़ दें तो ये उस इलाके की आबादी बनती है। इस लेक के आसपास रहने वाले जितने भी लोग हैं वो लेक के अंदर से मछलियां पकड़कर और वैसे बाकी जंगली जानवर जो जंगल में पाए जाते हैं उनका शिकार करते थे और उससे सर्वाइव करते थे और बाद औक़ात कुछ लोग शिकार की गरज से भी वहाँ का रुख करते हैं। ये नवंबर 1930 का एक ठंडा तरीन दिन था। बहुत ज़्यादा ठंडी हवाएं चल रही थी और चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ दिखाई दे रही थी। जोल बैल नामी एक शिकारी इस इलाके में शिकार की गरज से आया। वो शिकार में इतना मगन हुआ कि उसे पता ही नहीं चला कि कब दिन गुजरा, शाम हुई, सूरज डला और रात पड़ गई। उसके ज़हन में एक ही आइडिया आया, क्योंकि वो पहले भी यहाँ आया करता था। उसके ज़हन में ये था कि रात पड़ गई है तो वो उस नदी के किनारे आबाद जो कबीला है वहाँ उन लोगों के पास जाके अपनी रात स्पेंड कर लेगा। इस कबीले के लोग जो भी शिकारी बाहर से आता और उनके पास रात स्पेंड करता उनके मतलब ये बात मशहूर है कि उसकी बहुत ज़्यादा मेहमान नवाजी करते थे। तो वो शिकारी जो है उसने अपना सामान बांधा और उस कबीले की तरफ चल पड़ा। रात बहुत ज़्यादा हो चुकी थी, लेकिन खुशकिस्मती के साथ ये एक चांदनी रात थी और वो शिकारी अकेले चलता जा रहा था। जंगल में बहुत ज़्यादा सन्नाटा था, ना कोई शख्स था और ना कोई आवाज़ उसको सुनाई दे रही थी। वो सिर्फ अपने कदमों की आवाज़ सुन पा रहा था। जो शिकारी था वो पहले भी ऐसा कर चुका था, लेकिन आज उसे कुछ अजीब फील हो रहा था। वो जब भी आता था और जब बस्ती के पास पहुंचता था तो कुत्ते उस पर भौंकना स्टार्ट कर देते थे जो बस्ती वालों के अपने पाले हुए थे। लेकिन आज ना तो कोई कुत्ता भौंका और ना ही उसे किसी शख्स के बोलने की आवाज़ सुनाई दी। ये शिकारी इतना नज़दीक आ चुका था कि अब वो खैमे देख पा रहा था और खैमों से धुआं निकलता हुआ भी उसे दिखाई दे रहा था। लेकिन अब तक एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था और उसको ना किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आई और ना ही किसी शख्स के बोलने की आवाज़ आई। ये महसूस करके इस शिकारी ने अपने कदमों को तेज़ तेज़ उठाना शुरू कर दिया। पहली बात तो उसके ज़हन में ये बात आई कि यहाँ तो बस्ती वाले सो चुके हैं, यहाँ कहीं गए हुए हैं। आखिरकार जब ये शिकारी बस्ती में पहुंचा तो देखता है कि ना तो वहाँ पे कोई जानवर है और ना ही कोई इंसान, लेकिन उसे दिखाई दे रहा था कि कुछ खैमों के, कुछ घरों के ऊपर से धुआं निकल रहा है। ऐसे ही चलते चलते वो एक खैमे में दाखिल हुआ, लेकिन वहाँ पे कुछ भी नहीं था। वो चलते फिरते सब खैमों में घुमा और वो देख के हैरान हुआ कि कुछ घरों में खाना चूल्हे पर रखा हुआ है लेकिन जल चुका है। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने खाना खाने के लिए बनाया लेकिन वो खा ना पाया। बच्चों के खेलने का सामान ऐसे ही बिखरा हुआ था जैसे बच्चों को खेलते हुए ही किसी ने उठा लिया हो। औरतें जो सिलाई कढ़ाई का काम कर रही थी वो वैसे ही पड़ा हुआ था, धागा ठीक से सुई के अंदर डला हुआ था। शिकारी के लिए ये सारा मंजर एक बहुत ही अजीब चीज़ थी। ऐसा लग रहा था कि बस्ती वाले अचानक यहाँ से गए हैं, लेकिन गए तो गए कहाँ। अब इस शिकारी ने पूरी बस्ती की तलाशी लेने का इरादा किया। जब उसने तलाशी लेना
سٹارٹ کی تو دیکھتا کیا ہے، کچھ گھروں کے اندر کتے جو ہے اپنی رسیوں کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں لیکن وہ مر چکے ہیں، لیکن کتوں کے آگے کھانا بھی پڑا ہوا ہے لیکن کتوں کو کھانا ڈالنے والا موجود نہیں ہے۔ بستی کے تھوڑا ہی پاس اس نے دیکھا کہ ایک بڑا سا قبر نما گڑھا جو ہے وہ کھودا گیا ہے، لیکن یہ دیکھنے میں اتنا پرانا نہیں لگ رہا تھا، کچھ ہی دن پہلے وہ بنایا گیا تھا۔ یہ سب دیکھ کے وہ شکاری حیران پریشان پہلے بھی تھا، لیکن اب وہ ڈرنا بھی سٹارٹ ہو گیا کیونکہ وہ اکیلا تھا اور وہ یہ سمجھ گیا کہ یہاں کچھ نہ کچھ انہونی ضرور ہوئی ہے جس نے ان لوگوں کو یہاں سے اپنی جان بچا کے بھاگنے پہ مجبور کیا۔ وہ لوگ اتنے مجبور تھے کہ وہ اپنے کپڑے بھی چھوڑ گئے، کھانا پکتا ہوا چھوڑ گئے، جاتے ہوئے آگ نہ بجھا سکے، اپنے کتے ساتھ لے کے نہ جا سکے کیونکہ برفانی علاقوں کے لوگ اپنے کتے جہاں بھی جاتے ہیں ان کو ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ یہ سارا منظر دیکھ کر شکاری بہت زیادہ گھبرا چکا تھا اور زیادہ برداشت نہ کر سکا، اس نے الٹے قدم بھاگنا سٹارٹ کر دیا۔ ٹیلی گرام آفس پہنچ گیا اور وہاں جا کے اس نے کینیڈین پولیس کو فوراً سے اطلاع کی اور جو بھی اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا وہ پولیس کو بتا دیا۔ جب پولیس وہاں پہنچی انہوں نے سارے گاؤں کا، ساری بستی کا جائزہ لیا تو وہ بات سچ ہوئی جو بات اس شکاری نے پولیس والوں کو بتائی۔ پہلے پولیس کو یہ شک ہوا کہ شاید بستی پہ کسی نے حملہ کیا ہے اور سارے لوگوں کو مار دیا ہے، کاٹ دیا ہے، لیکن اگر ایسا ہوتا تو کہیں تو کوئی خون کے نشان ملتے۔ چلو اگر خون کے نشانات نہ ملتے تو بستی میں کوئی توڑ پھوڑ، کوئی بد نظمی کے ثبوت تو ملتے، لیکن سب چیزیں ایسے ہی پڑی تھیں جیسے ایک نارمل کنڈیشن میں ہوتی ہیں۔ سارے گاؤں کا جائزہ لینے کے بعد جب پولیس کے ہاتھ کچھ نہ لگا تو پولیس نے فوراً سے ایک ٹیم تشکیل دی اور سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ جب سرچ آپریشن شروع ہوا تو پولیس نے ایک چیز نوٹ کی جو لیبل جو شکاری تھا اس نے بھی پہلے شاید نوٹ نہ کی ہو۔ کمل بستی اور اس کے داخلی اور خارجی راستے برف سے ڈھکے ہوئے تھے اور اس کے داخلی اور خارجی راستوں میں کسی کے آنے جانے کے نشانات نہیں تھے ماں سوائے جو لیبل جو شکاری گاؤں کے اندر داخل ہوا تھا۔ یعنی اگر اس بستی میں اس شکاری کے علاوہ کوئی آیا نہیں اور کوئی باہر گیا نہیں تو پھر بستی والے گئے تو گئے کہاں؟ یہ ایک پولیس کے لیے سب سے بڑا چیلنج بن چکا تھا۔ لیک کے اوپر مکمل برف جمی ہوئی تھی اور بستی والوں کی کشتیاں جو ہے وہ باہر زمین پہ پارک کی گئی تھیں کیونکہ اس موسم میں برف کی وجہ سے شکار بہت کم ہوتا ہے تو کشتیوں کو نکال کے باہر زمین پہ پارک کر دیا جاتا ہے۔ اور اگر بستی والے اس لیک کے اوپر سے تیر کے یا ویسے چل کے باہر نکلے ہیں تب بھی کوئی نہ کوئی نشان ہونا باقی تھا کیونکہ لیک بالکل ایسے تھی جیسے اس کے اوپر سے کوئی گزرا ہی نہیں۔ اگر کوئی گزرتا تو کہیں سے برف کا کوئی ٹکڑا کریک ہوتا اور اگر کسی نے ان کو قتل کر کے لیک کے اندر پھینک دیا تب بھی وہاں سے برف ہٹی ہونی چاہیے تھی۔ انویسٹیگیشن کے دوران پولیس کو اس بات کا پتہ چلا بستی والے جو کہ اس گاؤں میں آنے سے 8 دن پہلے ہی غائب ہو چکے تھے کیونکہ کتوں کی موت 1 یا 2 دن بھوکا رہنے کی وجہ سے نہیں ہوتی۔ اور دوسری چیز جو گھروں کے اوپر سے دھواں نکل رہا تھا وہ ان لکڑیوں کا تھا جو ان گھر والوں نے خود جلائی تھی اور آگ بجھ جانے کے بعد بھی وہ لکڑیاں تھوڑی تھوڑی سلگ رہی تھی اور ان کے اندر سے دھواں نکل رہا تھا۔ یہ اس چیز کی نشانی تھی کہ ان لوگوں کو یہاں سے گئے اتنا کوئی زیادہ وقت نہیں ہوا۔ اب پولیس والوں کے سامنے سوالات تو بہت زیادہ تھے لیکن جواب کوئی بھی نہیں تھا۔ پولیس نے کئی ماہ کی شدید محنت کے بعد آخر اس کیس کو انسالو کی اسٹیمپ لگا کے بند کر دیا اور فائل کہیں سٹور میں پھینک دی۔ آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا اور لوگ اس واقعہ کو بھولتے چلے گئے۔ اس واقعہ کے ٹھیک 50 سال کے بعد 1984 میں راجر بور اور نیجل بلڈل نے آرٹیکل لکھا اور اس پورے معاملے کو ایلینز کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے اپنے آرٹیکل میں لکھا کہ جب وہ اس بستی کو ایکسپلور کرنے کے لیے وہاں پہنچے تو وہاں ان کو ایک شکاری اور اس کے 2 بیٹے ملے۔ شکاری اور اس کے بیٹوں کا کہنا تھا کہ انہوں نے آسمان کے اوپر اڑتی ہوئی کچھ عجیب و غریب چیزوں کو دیکھا ہے جن کی شکل مختلف وقتوں میں مختلف ہوتی ہے اور انہوں نے ان چیزوں کو اسی طرف جاتے دیکھا ہے جس سائڈ پہ ایسکیمو ٹرائب رہتا تھا۔ اسی بات کی بیس پہ انہوں نے یہ کہا کہ شاید اس رات اس بستی کے اوپر سے ایلینز گزرے تھے اور گزرتے ہوئے اس بستی کے سارے لوگوں کو اٹھا کے اپنے ساتھ لے گئے۔ لیکن ان دونوں رائٹرز کے پاس اس چیز کا کوئی پکا کوئی ٹھوس ثبوت نہیں تھا اور لوگوں نے اس چیز کو قبول نہ کیا اور ریجیکٹ کر دیا۔ مختلف وقتوں میں مختلف لوگوں نے اس چیز پہ مختلف اپنی رائے پیش کی، مختلف باتیں کی، لیکن کوئی بھی حقیقت
कोई भी हकीकत तक ना पहुंच पाया। इस वाक़या को तकरीबन 100 साल के लगभग का अरसा हो चुका है, लेकिन आज भी कोई शख्स ये नहीं बता सका कि आखिर वो बस्ती वाले गए तो गए कहाँ। आज भी कैनेडियन पुलिस के लिए ये कि एक अनसॉल्व्ड केस है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई, अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं इस वीडियो के साथ, अपने ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।